अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक स्पेशल ट्रांसमिशन के साथ इसरार अहमद का अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक स्पेशल ट्रांसमिशन के साथ इसरार अहमद कसाना। नाज़रीन, शरीफ बरादरान की एक आइनी दरख्वास्त जो है वो उसके ऊपर फ़ैसला सुप्रीम कोर्ट में किसी वक्त भी मुतवक्को है और इसके बारे में हम मुख्तलिफ इसकी जुज़ियात जो हैं वो आज हम आपसे डिस्कस करेंगे और शेयर करेंगे। अभी हम सुप्रीम कोर्ट में भी जाएंगे, वहाँ पे हमारे नुमाइंदे मौजूद हैं, उनसे भी पूछेंगे कि फ़ैसला किस वक्त मुतवक्को है। 4 बजे का टाइम दिया गया था कि फ़ैसला आएगा, लेकिन अभी तक हम स्टैंड बाई हैं और देख रहे हैं कि जैसे फ़ैसला आएगा उसके साथ हम शेयर करेंगे। हम इस वक्त आपको लाइव वहाँ पे शॉट्स जो हैं वो दिखा रहे हैं। इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में लोग खासी तादाद में वहाँ पे मौजूद हैं और किसी वक्त भी फ़ैसला जो है वो मुतवक्को है। हम चलते हैं सुप्रीम कोर्ट और वहाँ पे हमारे नुमाइंदे जो है जो भी आपको राइट साइड द स्क्रीन नज़र भी आ रहे हैं, बंगिश साहब, उनसे बात करते हैं। अली इमरान बंगिश, और उनसे पूछते हैं कि इस वक्त क्या सूरत हाल है। बंगिश, अस्सलाम वालेकुम। अली इमरान बंगिश साहब, अस्सलाम वालेकुम। बंगिश साहब, अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी बंगिश साहब, आपको आवाज़ आ रही है मेरी? जी आ रही है। अब बंगिश साहब बताइएगा कि क्या सूरत हाल है। 4 बजे फैसला आना था, अभी तक आप स्टैंड बाई हैं, क्या सूरत हाल है? इस वक्त ये सिचुएशन है कि काफी इधर गहमा गहमी है, लेकिन जो फैसले के हवाले से लोग अभी तक इंतजार में है कि यह फैसला कब आ रहा है। इसके पहले जब PMN को यहाँ पे बताया गया था 4 बजे के करीब जो है फैसला है, लेकिन अब इसकी डिलिब्रेशन हो रही है और अब ऐसा महसूस हो रहा है कि शायद कुछ ही सालों बाद ये फैसला जो है सुनाया जाएगा इस हवाले से। अच्छा बंगिश साहब, ये जरा बताइएगा कि वहाँ पे आपके इर्द गिर्द खासे लोग खड़े हुए हैं, व्हाट इज द मूड लाइक देयर, जरा बताइएगा कि वहाँ पे क्या सूरत हाल है? देखिए, इस वक्त एक एंटीसिपेशन है, आज जितनी सुप्रीम कोर्ट ने इससे पहले रूलिंग दी है और इस हवाले से दी गई है। वफाक का मौक़िफ़ ये है कि जो आर्टिकल 15 है, 17 है, फंडामेंटल राइट्स के हवाले से उसकी कोई खिलाफ वर्जी नहीं की गई। जो वफाक के जो वकील है इब्राहिम सदकी, उनका ये कहना है कि 184 आर्टिकल 3 शिक 3 के तहत इससे पहले भी कुछ इस किस्म की जो है मुकदमात जो हैं जो इन शिकों के तहत दाखिल किए गए थे उन्हें खारिज किया गया था। और इस हवाले से भी लोग अब सोच रहे हैं कि क्योंकि वफाक ने 3 हफ्ते की मोहलत मांगी है, तो इस हवाले से अब ये एक प्रीएम्प्टिव डिसीजन आ रहा है सुप्रीम कोर्ट की जानिब से, तो लोग इसलिए बेताब नजर आ रहे हैं फैसले के लिए। और अब हम देख रहे हैं कि यहाँ पर जो सियासी पार्टी है उसमें मुस्लिम लीग नून की एक बहुत बड़ी अक्सरियत है, और अब इससे थोड़ी देर पहले MMA के जो कुछ कायदीन थे, जिसमें डॉक्टर फरीद अहमद फराचा भी थे, वो भी साथ में दाखिल हुए थे। और तमाम यहाँ पे एक सिविल सोसाइटी की एक जो है जो आप मौजूदगी कह सकते हैं वो यहाँ पे मौजूद है, और वो इसको अब जिस तरह आपने देखा है कि प्रीएम्प्ट हो रहा है ये डिसीजन, तो उसको वो अब प्रीएम्प्टिव तौर पे देख रहे हैं। जी चलें अली इमरान, जैसे ही फैसला आए हमें ज़रा शेयर कीजिएगा हमारे साथ और बताइएगा कि फैसले की जुज़ियात और मुंदरजात क्या क्या हैं। थैंक यू वेरी मच जी, बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया। नाजरीन, ये थे अली इमरान बंगिश, और आप देख रहे हैं कि वहाँ पे एक फ़िज़ा मौजूद है, वहाँ पे खासे लोग मौजूद हैं और इंतज़ार कर रहे हैं कि जैसे ही फ़ैसला आए और उसको हम सुन सकें। हम भी जैसे ही नाज़रीन हमें फ़ैसला का पता चलेगा हम आपके साथ शेयर करेंगे। इस वक्त इसी हवाले से गुफ्तगू के लिए हमारे साथ स्टूडियोज़ में तशरीफ़ ला चुके हैं जनाब अहमद रज़ा ख़ान कसूरी साहब, जो कि वफाक की तरफ से वकील थे इस केस में और सीनियर एडवोकेट हैं सुप्रीम कोर्ट के और साबिक़ रुकन पार्लियामेंट भी हैं और एक्चुअली वन ऑफ द फाउंडर्स ऑफ पाकिस्तान कॉन्स्टिट्यूशन ऑल्सो। तो इट्स अ ग्रेट ऑनर टू हैव यू हियर सर। एक चीज़ ज़रा मुझे बताइएगा कि इस फैसले के बारे में, अभी तो फैसला आना है, लेकिन ये जो केस है इसकी क्या कॉन्स्टिट्यूशनल इम्प्लिकेशंस क्या हो सकती हैं? देखिए जी, बात यह है कि जहाँ तक नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ जो कि पटिशनर्स हैं बिफोर सुप्रीम कोर्ट, उनका मुख्तसर केस ये है कि अंडर आर्टिकल 15 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन उनका एक राइट है फ्रीडम ऑफ मूवमेंट टू स्टेप इन एंड स्टेप आउट ऑफ द कंट्री। इसको राइट ऑफ लोकोमोशन भी कहते हैं, यू कैन मूव अराउंड, somebody has given it the name right of locomotion and right to live in the country and to reside wherever you want। ये सारी मुसलमान हकीकत है। There's no cavil, there's no
ज्वाइनिंग द इशू ऑन दिस पॉइंट कि ये एक पाकिस्तान के आइन की शिक है और ये है उसी चीज। शहबाज शरीफ साहब ने 2003 में एक इसी मौजू पर एक पटिशन दायर की थी सुप्रीम कोर्ट में, जिसका फैसला अप्रैल 2004 में हुआ और सुप्रीम कोर्ट ने वो पटिशन ऑन टेक्निकल ग्राउंड डिसमिस कर दी कि ये जो पटिशन है ये जो है ये एंटरटेन नहीं हो सकती, क्योंकि कोई पटिशन अंडर आर्टिकल 84(3) के तहत एंटरटेन होने के लिए उसको 2 स्टेप्स लेने पड़ते हैं पटिशन को। नंबर 1 ये साबित करना कि उसका जो मसला लेके आया है वो जो मसला है वो एक ऐसा मसला है जो कि जनरल पब्लिक इम्पोर्टेंस का, जिसका एक इतलाक बहुत बड़ी एक पॉपुलेशन, बहुत बड़ी एक कम्युनिटी के साथ होता है। और दूसरा ये है कि उसका कोई बुनियादी हक जिसका कि आइन के अंदर तस्करा किया गया है उसकी कानून शिकनी हुई है। अगर ये 2 चीज़ें साबित हो जाएं तो आप अदालत के अंदर एंटर हो सकते हैं। अदरवाइज ये जो सुप्रीम कोर्ट की, इसको कहते हैं ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन, सुप्रीम कोर्ट की 2 ज्यूरिसडिक्शन है। एक है उसकी अपैलेट ज्यूरिसडिक्शन जो कि आर्टिकल 185 के तहत है, एक उसकी है ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन जो अंडर आर्टिकल 184 है। कुछ साहब एक सेकंड जस्ट होल्ड दिस थॉट, मैं ज़रा थोड़ा सा एक जंप लेते हैं और बात करते हैं। हमारे साथ पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के रहनुमा जनाब फारूक अमजद मीर साहब मौजूद हैं, उनको भी ज़रा इसमें लाते हैं और उनसे भी पूछते हैं कि वो इस हवाले से क्या सोचते हैं। फारूक साहब अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। फारूक साहब, अभी तो खैर फैसला आने वाला है, हम इंतज़ार कर रहे हैं कि शरीफ बरादरान की वापसी के हवाले से क्या फ़ैसला आता है सुप्रीम कोर्ट की जानिब से। लेकिन आपसे जो बात करनी है, हमारे साथ अहमद रज़ा कसूरी साहब भी मौजूद हैं, बहुत बड़ा नाम है कानून में और आपको भी एक ताल्लुक़ है आपका कानून के साथ। तो एक अदलिया के हवाले से बताइएगा कि इस वक्त जो हम सिलसिला देख रहे हैं, आज़ादी है जो अदलिया की, उसको हम देख रहे हैं कि एसरटेन किया जा रहा है और एक मूड है जो प्रेवलेंट है। आप इस पूरी सूरत हाल को किस तरह देख रहे हैं एज अ पॉलिटिकल वर्कर एंड एज अ लॉयर टू? देखिए, मैं समझता हूँ कि पूरी कौम सीख रही है इस वक्त। एक हमारे लिए जो ट्रेंड है, क्योंकि हमने तो यही देखा है कि इससे पहले, हमारी हुकूमत से पहले जो हुकूमतें थीं, जब उनके खिलाफ फैसला आया तो फिर सुप्रीम कोर्ट पे हमले भी किए गए और कैंगरू कोर्ट्स भी कहा गया और ये भी कहा गया कि जी मैं अपनी पार्टी के फलां वर्कर को चाहती हूँ कि वो चीफ जस्टिस बन जाए। लेकिन हम इस दौर में अब हम ये देख रहे हैं इसके बावजूद कि बाज़ फैसले जो है वो लोगों की राय में शायद हुकूमत के लिए फ़ायदेमंद नहीं होते, लेकिन हुकूमत ने हमेशा खुशदिली से फैसलों को कबूल किया है। और आज भी अगर आप देखें, एक मौके पर अदालत में जब बात हुई कि जो 98 में मियां नवाज शरीफ के दौर में इमरजेंसी लगी थी वो शायद अभी भी मौजूद है मुल्क में और बुनियादी हकूक मुअत्तल है, लेकिन फिर वफाकी हुकूमत का मौक़िफ़ अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान ने बड़े वाज़ेह तौर पर यह कहा कि ना कोई बुनियादी हकूक मुअत्तल हैं, ना ही कोई इमरजेंसी है और पूरे बुनियादी हकूक अवाम को हासिल है। तो मैं ये समझता हूँ कि ये हमारी हुकूमत ने जो कुछ इसमें आज तक किया है वो सारे लोगों के सामने, और इंशाअल्लाह ताला आज भी हमें उम्मीद है कि फैसला जो है वो इंसाफ और कानून के मुताबिक होगा और जो भी फैसला हो उसको तमाम फरीकों को खुशदिली से कबूल करना चाहिए और इसमें अगर मगर नहीं करना चाहिए। तो इसमें क्या मसला क्या था, इसमें क्यों इतनी हम देख रहे थे कि एक डायकॉटमी नजर आई कि सती साहब कुछ कह रहे थे और बाद में अटॉर्नी जनरल साहब को कुछ और कहना पड़ा? मेरा ख्याल है कि इसमें अगर आप ये तो अब दोनों हमारे वकला बरादरान बता सकते हैं, मैं तो मौजूद नहीं था, मुझे कोई अंदाजा नहीं है, यही बता सकते हैं। चलें, थैंक यू वेरी मच फारूक अमजद मीर साहब। मेरा ख्याल है कि फ़ैसला आ चुका है और हम अभी अपने नुमाइंदों से भी बात करेंगे और इसमें हम देख रहे हैं कि ताज़ा तरीन जो इतलात हैं उनके बारे में जो मंजूर है हो गई है आइनी दरख्वास्त शरीफ बरादरान की वापसी की, और उन्होंने एक एप्लीकेशन दायर की थी वो उसको सुप्रीम कोर्ट ने एक्सेप्ट कर लिया है। और ये आप देख रहे हैं कि ब्रेकिंग न्यूज़ के तौर पर नाजरीन आप देख सकते हैं, और मूड भी वहाँ पे जो है वो जुबिलेंट मूड है, लोग वहाँ पे खासे नारे लगा रहे हैं और ख़ासा वहाँ पे एक झमघटा है जो लोगों का, जो तालियां बजा रहे हैं और एक जुबिलेशन का एक इजहार जो है वो कर रहे हैं।
اس کا مزید ہم تجزیہ کرنے کی کوشش کریں گے اور ساتھ ساتھ ہم یہ بھی دیکھیں گے کہ اس کا امپیکٹ جو ہے وہ آئین کے حوالے سے اور قانون کے حوالے سے اور اس کے علاوہ سیاست کے اوپر کیا پڑے گا، اس کا بھی ہم تجزیہ کرنے کی کوشش کریں گے۔ اس وقت جو فیصلے کی جزئیات ہیں اور اس کے جو مندرجات ہیں وہ جیسے ہمارے ساتھ ہمارے نمائندے شیئر کریں گے ناظرین، آپ کو ہم ان سے آگاہ کریں گے۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت لائیو جو ویژولز ہیں وہ آپ کو دکھا رہے ہیں، وہاں پہ فیصلہ جو ہے وہ آ چکا ہوا ہے اور یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ شریف برادران کی وطن واپسی کے لیے آئینی درخواستیں جو ہیں وہ منظور کر لی گئی ہیں اور سپریم کورٹ کا جو فیصلہ ہے وہ سامنے آ چکا ہے۔ میاں نواز شریف اور میاں شہباز شریف صاحب اور ان کے اہل خانہ کی طرف سے یہ درخواستیں جو تھیں یہ دائر کی گئی تھیں اور اس میں اس کے کیا تفصیلات ہیں یہ تو جیسے ہی ہمیں ہمارے نمائندے بتائیں گے ہم آپ کو بتائیں گے اور شیئر کریں گے رائٹ اوے، لیکن ابھی فی الحال یہ ہے کہ جو جسٹ ہے فیصلے کی وہ یہی ہے کہ ان آئینی درخواستوں کو منظور کر لیا گیا ہے اور ان کی جو واپسی ہے وہ اب ممکن ہو جائے گی اس فیصلے کے بعد۔ اب اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے نمائندے ہمیں کیا بتاتے ہیں اور جیسے ہی ہم ان سے رابطہ کر پائیں گے، ابھی ظاہر ہے کہ وہاں پہ شور ہوگا کا بھی ہے سلسلہ اور اس میں بہت سے لوگ جو ہیں وہ اس وقت نعرہ بازی کر رہے ہیں اور پی ایم ایل نون جو ہے اس کے ورکرز میں ابھی تھوڑی دیر پہلے بھی وہاں سے گزرا سپریم کورٹ کے سامنے سے، تو خاصی تعداد میں وہاں پہ وہ اکٹھے ہوئے تھے، تو یہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ لوگ وہاں پہ موجود ہیں اور نعرہ بازی کر رہے ہیں۔ کیمرامین اور جرنلسٹ جو ہیں وہ ان تمام مناظر کو کیپچر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اس کی تمام جو جزیات ہیں اور تفصیلات ہیں وہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے ناظرین، اور اس کی جو امپلیکیشنز ہیں پولیٹیکل لیول پہ بھی اور کانسٹیٹیوشنل لیول پہ بھی اور قانون کے حوالے سے، یہ سب ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے تھوڑی ہی دیر میں۔ جیسے ہی ہمیں اس فیصلے کی تمام جزیات کا پتہ چلے گا اور اس کے مندرجات کا پتہ چلے گا ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایک گروپ ہے جو خاصا جوبیلنٹ ہے اور جو نعرے بازی کر رہا ہے اور اس میں ظاہر ہے کہ پی ایم ایل نون کے ورکرز کے لیے ایک وجہ بھی ہے کہ وہ اس کو انجوائے بھی کر سکیں اور اس کو چیرش بھی کر سکیں۔ ایک سلسلہ چل رہا ہے، اس میں ہم اپنے نمائندوں کو کانٹیکٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ وہ ہمیں بتا سکیں کہ اصل فیصلہ کیا آیا ہے اور اس کی تفصیلات کیا کیا ہیں۔ ابھی کیمرامین اور دوسرے جو جرنلسٹ ہیں وہ وہاں پہ لوگوں کے ساتھ کانٹیکٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ جیسے ہی ہمیں پتہ چلے گا ناظرین ہم آپ کے ساتھ اس فیصلے کی تمام جزیات جو ہیں ان کو شیئر کریں گے۔ اب دیکھ رہے ہیں ناظرین خاصا ایک جذباتی انداز سے لوگ جو ہیں وہ کر رہے ہیں وہاں پہ نعرہ بازی، اور اب دیکھ رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب کے پوسٹرز اور شہباز شریف صاحب کے بھی پوسٹرز جو ہیں وہ وہاں پہ نظر آ رہے ہیں اور لوگ جو ہیں وہ اس وقت جوبیلیشن کا اظہار کر رہے ہیں۔ ایکسائٹمنٹ ہے جو ہر طرف نظر آ رہی ہے۔ سپریم کورٹ کا یہ فیصلہ جو ہے اس کی تفصیلات ابھی آیا ہی چاہتی ہیں، جیسے ہی ہمیں معلوم ہوگا ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، اور بہرحال اس کا جو جسٹ ہے اس فیصلے کا وہ ہم نے آپ کو بتا دیا کہ ان کی جو درخواستیں تھیں جو سپریم کورٹ میں سنی جا رہی تھیں ان کے بارے میں فیصلہ آ گیا ہے۔ نیوز اپڈیٹ کے لیے ناظرین اب آپ کو واپس لے کے چلتے ہیں، پلیز سٹ ٹائٹ، ول بی رائٹ بیک۔ السلام علیکم ناظرین، نیوز اپڈیٹ کے ساتھ حاضر ہیں۔ عدالت عظمیٰ کے 7 ججوں پر مشتمل بینچ نے تفصیلات بتا رہے تھے، اور اب ناظرین پی ٹی وی کی جو لائیو ٹرانسمیشن جاری ہے ہم آپ کو اس طرف لے چلتے ہیں، اسرار کسانہ کی طرف۔ شکریہ جی ناظرین، یہ تھے فیصلے کے مندرجات جو آپ سن رہے تھے، اور عصمت اللہ نیازی ہمارے نمائندے سپریم کورٹ سے ہمیں بتا رہے تھے کہ سپریم کورٹ کا ایک بڑا شارٹ آرڈر آیا ہے، اور اس سلسلے میں اس کی کیا امپلیکیشنز ہوں گی اس حوالے سے ذرا بات کرتے ہیں قصوری صاحب سے۔ قصوری صاحب، واٹ ڈو یو میک آف اٹ؟ دیکھیں جی، بات یہ ہے کہ جو 2004 میں جو فیصلہ آیا، جو کہ سپریم کورٹ کے جو جرنل ہوتے ہیں پی ایل ڈی سپریم کورٹ منتھلی ریویو، اس میں وہ جو ہے چھپا ہوا ہے، اس میں بھی یہ کہا گیا کہ ان کے پاس یہ رائٹ تو شروع سے ہی تھا، اگر انہوں نے اس کو اویل نہیں کیا تو یہ ان کا ثوابدید ہے کہ انہوں نے اس کو اویل نہیں کیا، کیونکہ کسی شہری کو انڈر آرٹیکل 15 جو کہ ہم نے کنسیڈ کیا ہے، there cannot be a debate, there can't be a debate against the constitution.
डिबेट्स होती जहाँ कोई डिस्प्यूटेबल क्वेश्चन होती, जो आइन के अंदर लिखा हुआ तो गॉस्पेल ट्रुथ है उसी, हमने सब ने यही कहा है अपने वफाक। गवर्नमेंट ने का पॉइंट ये था कि देखें बात ये है कि दे डू नॉट नीड एनी इन्विटेशन, उनको किसी बुलावे की सरकार की तरफ से इजाज़त नहीं है, वो आना चाहें आ जाएं, लेकिन कानून जो है लॉ विल टेक इट्स ओन कोर्स। वो अब क्या होता है वो तो अब सरकार को पता है। यदि बहरहाल अगर आप थोड़ा सा इसको गौर से देखें कि 3 जो मुकदमे हैं नवाज शरीफ बरदरान के ख़िलाफ़, शरीफ बरदरान के ख़िलाफ़, एक अपना हुदैबिया शुगर मिल वाला केस, दूसरा वो रायवंड की जो एस्टेट है उसका, और एक और केस है। तीनों केसेस जो हैं जो कि एडजर्न साइनाडाइड हो गए थे क्योंकि मुलज़िम जो था वो अदालत की जुरिस्डिक्शन में जा चुका था अपना एक ब्रदरली और फ्रेंडली कंट्री में, लिहाजा उनकी गैर मौजूदगी की वजह से वो केसेस एडजर्न हो गए थे। अभी आप ही ने पिछले दिनों में पढ़ा होगा कि वो केसेस फिर से रिवाइव हो गए। हुकूमत ने और नैब ने बाकायदा एक एप्लीकेशन अदालत के सामने दी और उस एप्लीकेशन की बुनियाद पर तीनों के तीनों केस जो है दोबारा अपनी असली हालत में रिस्टोर हो गए, रिवाइव हो गए। अब नेचुरली जो उनको जो दोबारा रिवाइव किया है तो नॉट विद एन एकेडमिक इंटरेस्ट, उसके पीछे कोई ज़रूर कोई ना कोई जो है ऑब्जेक्ट होगा। एंड प्रॉब्ली जैसे मैंने आज आर्गूमेंट में कहा, मैं इतना ही कहा, मैंने कहा कि जहाँ तक उनका ताल्लुक है उनके आने का, तो दे डोंट रिक्वायर एन इन्विटेशन फ्रॉम द फेडरेशन। लेकिन ये जो फैसला आया है कसूरी साहब, क्या ये बिल्कुल कर रहे थे? ये बिल्कुल वही है। देखें बात ये फैसला वही है जो ऑलरेडी है, जो 2004 के फैसले में ऑलरेडी है, उसको उन्होंने अवेल ही नहीं किया। यानी 2004 के फैसले में भी कैटेगोरिकली कोर्ट ने, सुप्रीम कोर्ट, लेकिन आप कॉन्टेस्ट फिर कर रहे थे ना कि जी ये उनका एग्रीमेंट है, इस एग्रीमेंट नहीं, वो तो एग्रीमेंट वहां तो एग्रीमेंट का जिक्र ही नहीं है। नहीं, लेकिन वो 2004 वाले कॉपीज आपने दिखाई थी, 2004 वाले मुकदमे के अंदर तो एग्रीमेंट का जिक्र ही नहीं है। ठीक है, लेकिन जो कल आपने प्रोड्यूस की कॉपीज, वो तो कल की वो जो कॉपीज थी वो प्रोड्यूस करने के बाद आपने बताया जी कि ये वो एक अंडरटेकिंग है जिसकी बुनियाद पर वो बाहर गए थे और इसी की बुनियाद पर वो वापस नहीं आ सकते। दैट वाज योर आर्गुमेंट। हमारी कंटेंशन ये थी कि बात ये है कि उन्होंने अंडरटेकिंग दी, ज़ाती, जहां तक एग्रीमेंट का ताल्लुक है या कॉन्ट्रैक्ट का, तो कानून ये है कि अगर कोई कॉन्ट्रैक्ट या कोई एग्रीमेंट हो, उसकी कोई शिक जो है वो अगर कानून और आइन की किसी शिक से मुतजाद हो, से टकराव खाती हो, तो उस टकराव की हद तक वो कल अदम डिक्लेयर कर दी जाएगी। इसीलिए ही उनसे अंडरटेकिंग ली गई कि अंडरटेकिंग ली गई इन देयर प्राइवेट कैपेसिटी, इंडिविजुअल कैपेसिटी, कि जनाब वी वांट टू बाई पीस, वी वांट टू बाई फ्रीडम, वी वांट टू बाई फ्रीडम, और इन रिटर्न वी फोरगो और फ्रीडम फ्रॉम होम। जी, फ्रीडम फ्रॉम होम, इवन द जेल। नहीं, मतलब किस अथॉरिटी से? गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से? नेचुरली देखना बात यह है कि वो किसी अल्लाह देता या चिरागदीन की प्राइवेट जेल में तो नहीं थे। तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की जो है वहां पे ना अल्लाह देता के साइन थे, ना चिरागदीन के थे, ना गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के थे। देखिए बात यह है कि दिस वाज एन एग्रीमेंट जिसको कि जिस आदमी ने नेगोशिएट किया उसका भी नाम नहीं है। ठीक है, और वो नवाज शरीफ ने, वो जेंटलमैन नाम लिखा, नवाज शरीफ ने भी अंडरटेकिंग की कि इसका नाम डिक्लेयर भी नहीं किया जाएगा। ठीक है, क्योंकि उस बड़े आदमी की एम्बैरसमेंट ना हो उसी। और यहां तक कि वो जिस मुल्क में उसने जाना था उस मुल्क तक का उस अंडरटेकिंग में नाम नहीं है। सिर्फ उस अंडरटेकिंग में जिक्र है कि वो जो शख्स है जिसने ये सारी अंडरस्टैंडिंग कराई है। ठीक है, प्लीज होल्ड दिस थॉट अगेन, आई एम सॉरी टू कट यू शॉर्ट एंड कीपिंग यू एक्चुअली एट बे। मसला ये है कि हमारे साथ हमारे नुमाइंदे मौजूद हैं, मीर अतीकुर रहमान साहब, और सुप्रीम कोर्ट से हमें मज़ीद डिटेल्स देंगे। मीर साहब अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम जी। मीर साहब क्या देख रहे हैं आप, क्या अपडेट्स हैं मज़ीद आपके पास? जी, अभी जो फैसला 7 रुकनी बेंच ने सुप्रीम कोर्ट के शॉर्ट ऑर्डर सुनाया है नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ की 2 कॉन्स्टिट्यूशनल पेटिशन में जी, उसके बाद अभी सुप्रीम कोर्ट के अहाते में पाकिस्तान मुस्लिम लीग के रहनुमा और उनके वर्कर जो हैं वो यहाँ पर काफी तादाद में मौजूद थे। तो वो एक तो
ایک دوسرے کو مبارکباد دینا, دوسرا میڈیا کے سامنے آپ دیکھ رہے ہیں جس طریقے سے وہ اظہار کر رہے ہیں, لیکن ابھی تک ان میں سے کوئی بھی یہ نہیں کہہ پا رہا کہ کس وقت تک, یعنی کتنے دنوں میں میاں نواز شریف اور شہباز شریف جو ہیں وہ پاکستان واپس آنے کا فیصلہ کریں گے. ٹھیک ہے, میری 2-3 لوگوں سے بات ہوئی ہے, انہوں نے کہا کہ ابھی ہمارا اجلاس ہوگا, اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ کس دن وہ آنا چاہتے ہیں. ٹھیک. اور سپریم کورٹ کے اندر وہاں پہ اس وقت آپ بتا رہے ہیں کہ خاصی تعداد میں لوگ موجود ہیں اور جی, مٹھائیاں یہ لوگ بانٹ رہے ہیں, ایک دوسرے کو مبارکبادیں دے رہے ہیں. ظاہر ہے پاکستان مسلم لیگ نون کے لیے جو ہے وہ ایک خوشی کا مقام ہے. چلیں میر صاحب, اگر مزید یہاں پہ خاص طور پر میاں نواز شریف فیملی کے ایک ہی فرد جو ہیں وہ یہاں پہ سپریم کورٹ میں موجود تھے صبح سے, میاں شہباز شریف کے جو صاحبزادے ہیں حمزہ شہباز. جی, اور اس کی ذرا کاروائی کے بارے میں تھوڑی سی مزید تفصیل سے ہمیں بتائیے گا. آج صبح جب یہ کاروائی شروع ہوئی ہے دونوں کانسٹیٹیوشنل پیٹیشنز پہ, تو فخر الدین جی ابراہیم نے دلائل اپنے شروع کیے, لیکن انہیں کچھ دیر کے بعد جو ہے جسٹس فقیر محمد کھوکھر نے روک دیا کہ جب دوسری سائٹ سے اس پیٹیشن پہ کچھ اعتراضات بھی آئے ہیں تو پہلے ان کے وکلاء کو جو ہے وہ دلائل دینے دیں, ان کے جواب میں آپ پھر دلائل دیں تاکہ وہ کلیئر ہو جائیں جو انہوں نے اعتراضات کیے ہیں. ٹھیک. دوسری سائٹ سے جو وکلاء تھے جن میں احمد رضا قصوری اور راجہ ابراہیم ستی, یہ دونوں فیڈریشن کی طرف سے پیش ہوئے ہیں. انہوں نے اپنے کنسائز سٹیٹمنٹ جو ریٹن رپلائی انہوں نے دیا تھا اس میں موقف اختیار کیا کہ یہ پیٹیشن جو دونوں ہیں یہ مینٹینیبل نہیں ہیں آرٹیکل 184(3) کے تحت. اچھا, جس پہ ابھی سپریم کورٹ کے 7 رکنی بینچ نے, جس کی سربراہی چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس افتخار محمد چودھری کر رہے تھے, اور ان کے ہمراہ سینئر جج جو جسٹس جاوید اقبال, جسٹس سردار محمد رضا خان, جسٹس فقیر محمد کھوکھر, جسٹس ایم جاوید بٹر اور جسٹس ناصر الملک اور جسٹس راجہ فیاض احمد شامل تھے, انہوں نے ان پیٹیشنوں کو جو ہے وہ مینٹینیبل قرار دیا ہے اور کہا ہے کہ یہ ایکسیپٹیبل ہیں, اور پیٹیشنز کو الاؤ کرتے ہوئے یہ شارٹ آرڈر جو بہت ہی شارٹ آرڈر ہے اس میں کہا ہے کہ وہ واپس پاکستان آ سکتے ہیں. کانسٹیٹیوشن کے آرٹیکل 15 کے تحت انہیں روکا نہیں جا سکتا, اور اس کے ساتھ ہی انہوں نے وفاقی اور صوبائی حکومتوں اور ایجنسیوں سے کہا ہے کہ ان کے آنے میں جو ہے وہ رکاوٹ نہ ڈالی جائے. ٹھیک ہے, تھینک یو ویری مچ امیر عتیق صاحب, آپ سے انشاءاللہ رابطہ رہے گا. میں اپنے لائیو ویژولز پہ دیکھ رہا ہوں کہ ہمارے نمائندے بنگش جو ہیں وہ پیر صابر شاہ صاحب کے ساتھ موجود ہیں اور ان سے بات کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اف وی کین گیٹ دی آڈیو آلسو, میرا خیال ہے کہ ہم آپ کو سناتے ہیں ناظرین کہ وہ کیا کہتے ہیں. کو میاں محمد نواز شریف کو اور پاکستان کے 16 کروڑ عوام کو مبارکباد دیتا ہوں. حقیقت میں نہ یہ نواز شریف کی فتح ہے نہ مسلم لیگ کی فتح ہے, بلکہ یہ پاکستان کے 16 کروڑ عوام کی فتح ہے. پاکستان جو گزشتہ 60 سال سے. ناظرین, یہ ہمارے نمائندے بات کر رہے تھے مسلم لیگ کے ایک لیڈر صابر شاہ صاحب کے ساتھ, اور بات ہو رہی تھی اسی فیصلے کے حوالے سے, اور اس میں خاصی چیزیں جو ہیں وہ سامنے آئی ہیں کہ ایک جو کانسٹیٹیوشنل ایک ایسپیکٹ ہے اس کے حوالے سے بھی, اور اس کے اثرات جو ہیں وہ پولیٹکس پہ بھی پڑیں گے, اس کے بارے میں بھی ہم بات کریں گے. لیکن پہلے ہم ذرا تھوڑا سا آئینی اور قانونی لحاظ سے بات کر لیں, کیونکہ ہمارے ساتھ آئین اور قانون کے ہی ایک انتہائی اہم اور رسپیکٹیبل شخصیت ہمارے ساتھ موجود ہیں. قصوری صاحب, ایک چیز تو یہ ہے کہ آپ نے جو آرگومنٹس دیے 184(3) کے حوالے سے کہ وہ مینٹینیبل نہیں ہے, تو اس کو بائی نہیں کیا گیا, تو آپ کا آرگومنٹ بیسیکلی کیا تھا کہ یہ کیوں مینٹینیبل نہیں ہے؟ دیکھیں جی, ہمارا جو آرگومنٹ تھا وہ یہ تھا کہ 2 سٹیپس ہیں مینٹینیبلٹی کے لیے کسی پٹیشن کا سپریم کورٹ کا. نمبر 1 تو یہ کہ جو پٹیشنر ہے وہ شو کرے کہ جس مسئلے کو لے کے آیا ہے وہ مسئلہ جو ہے وہ جنرل پبلک امپورٹنس کا مسئلہ ہے, یعنی اس کا اطلاق اس مسئلے کا صرف 1-2 انڈیویجول پر نہیں بلکہ پوری سوسائٹی کے اوپر, ایک گروپ آف پیپل کے اوپر ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ وہ بتائے کہ اس کا کون سا وہ بنیادی حق ہے جو کہ بنیادی حقوق کی شک میں آئین میں وہ اس کا انجر ہوا ہے, وہ جو حق ہے وہ اسے چھینا گیا ہے. اگر یہ 2 چیزیں آپ 2 سٹیپس ثابت کر دیں تو آپ کی جو ہے مینٹینیبلٹی, آپ کی جو ہے پٹیشن مینٹینیبل
हो जाती है बिफोर द सुप्रीम कोर्ट ऑन द ओरिजिनल साइड ऑफ द जुरिस्डिक्शन। जैसे मैंने पहले कहा था, अपैलेट जुरिस्डिक्शन है और ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन है। तो इस केस में आप समझते थे कि ये दोनों चीज़ें प्रूव नहीं हो रही? हाँ, ये दोनों चीज़ नहीं हो रही, और इसमें क्योंकि हमने जो केस पिटिशनर ने लगाया अपनी सपोर्ट में शहबाज शरीफ का, उसमें इसी ग्राउंड पर ही वो पिटीशन जो थी वो डिसमिस कर दी गई थी कि ये मेंटेनेबल नहीं है, और सिर्फ एक डेक्लेरेशन दिया गया था आर्टिकल 15 का कि उसके तहत हर शहरी का हक है कि वो मुल्क के अंदर और मुल्क के बाहर जा सके। ठीक। और कोई डायरेक्शन नहीं थी, कोई ऑर्डर नहीं था कि ये जमायत इनको कोई पकड़ धाकड़ ना हो। अब चीज़ ये है कि मुझे नहीं पता, मैंने ऑर्डर देखा नहीं है, लेकिन मेरा ख्याल है कि अब ये कोई उसी तरह का ही आइडेंटिकल है उसी कि भाई अपना उसको वो इंटरफियर ना करे, मतलब वापस ना भेजें। अदालत ये नहीं कह सकती। अदालत ने कह तो दिया है उसमें, जो शॉर्ट ऑर्डर उन्होंने पढ़ के सुनाया हमें थोड़ा सा, उसमें यही है कि उन्होंने कहा कि वफाकी और सूबाई एजेंसियां जो हैं वो उनके आने में रुकावट मतलब उस पर वापस ना भेजे। बाकी तो जो गवर्नमेंट लॉ का जो मसला है मतलब कि उनको जैसे पहले शहबाज शरीफ को वापस भेज दिया गया था उसी दूसरी फ्लाइट पर, यानी इस किस्म का सिनारियो दोबारा रिपीट ना हो। बाकी जहां तक ताल्लुक है लॉ विल टेक इट्स ओन कोर्स, जैसे मैंने पहले कहा थी। तो चीज़ ये है कि ये था हमारी दलील, और मेरा ख्याल है जो अदालत ने जो फैसला किया है वो आर्टिकल 17 के ऊपर भी किया है, क्योंकि उसके अंदर मुस्लिम लीग भी एक पार्टी है, और मुस्लिम लीग ने कहा कि क्योंकि इलेक्शन करीब आ गए हैं और हमारा जो लीडर है वो मुल्क के अंदर नहीं है, हम तो सिर्फ डब्बे हैं और हमारा इंजन ही नहीं है, तो ये डब्बे कैसे चलेंगे जी। तो उसके बारे में मैंने आर्गुमेंट दिया था, मैंने कहा था कि बात ये है कि ये तो इंजन डिरेल हो गया है अंडर आर्टिकल 63(1)(h) के तहत, कि अगर किसी को सजा हो जाए मॉरल टर्पिट्यूड के तहत जी, तो देन ही इज डिस्क्वालिफाइड, देन ही इज नॉट अवेलेबल। बहरहाल वो आर्गुमेंट प्रॉब्ली इट हैज नॉट फाउंड फेवर विद द कोर्ट, लेकिन दिस वाज माय आर्गुमेंट। और उन्होंने जो मेरा ख्याल है, क्योंकि मैंने अपना शॉर्ट ऑर्डर नहीं पढ़ा, मेरा ख्याल है लीनिंग ऑन आर्टिकल 17 के अपना फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन, एक पॉलिटिकल पार्टी को फ्रीक बना के कि उसका ये हक जो है, उसका ये एक फंडामेंटल राइट जो है वो ब्रीच हो रहा है कि उसका एक लीडर जो उसको अवेलेबल होना चाहिए नहीं हुआ। प्रॉब्ली दिस कुड बी द रीजन दैट दे हैव थॉट इट कि भाई ये, लेकिन डू यू थिंक मेंटेनेबल है? आपका जो केस था दैट वाज वीक? देखिए जी, बात ये है कि जहाँ तक ताल्लुक है आर्टिकल 15 का, चलें इसका मैं जवाब अभी आपसे लेता हूँ, लेकिन एक दफ़ा फिर आपको थोड़ा सा कट शॉर्ट करना पड़ा है। हमारे एक और नुमाइंदे नमूद मुस्लिम वहाँ पे मौजूद हैं सुप्रीम कोर्ट ही के अहाते में, उनसे बात करते हैं। नमूद सलाम अलैकुम जी। नमूद सलाम अलैकुम जी सर। जी नमूद, क्या आप देख रहे हैं, क्या हो रहा है वहाँ पे सुप्रीम कोर्ट में, और फैसले के बाद क्या मूड है वहाँ पे? देखिए, जब फैसले की खबर जब बाहर आई, जहाँ पर कारकुन यहाँ पर काफी तादाद में जमा हुए थे, उन्हें जब फैसले का जब उनको बताया गया कि फैसला उनके हक में हुआ है, तो उन्होंने यहाँ पे काफी नारेबाजी की, और उसके बाद वो खुशी में वो यहाँ पे थोड़ी देर नाचते भी रहे थे, और उसके बाद एक दो जो मिठाइयाँ लाए थे, मिठाई तकसीम करके वो कारकुन जो है ऐसा सुप्रीम कोर्ट के दूसरे बाहर निकल रहे हैं। और वैसे भी सुप्रीम कोर्ट में जो दाखिल हो रहे थे लोग, उनको काफी उनको चेक अंदर लाया जा रहा था ताकि कोई भी ऐसी कोई मिसहैप होने का कोई अंदेशा ना रहे। जी सर। और इसके अलावा आपको कुछ अपडेट्स मिली हैं फैसले के बारे में? फैसले का एक्चुअल कॉपी आपके पास आपको मिल सकी है अभी तक या नहीं? जी, एक्चुअल कॉपी क्योंकि जो अंदर हमारे जो रिपोर्टर्स थे मौजूद थे उनके पास है, और वो यकीनन आप तक पहुंच चुकी होगी एक्चुअल कॉपी भी। लेकिन जो सा है कि इनकी वतन वापसी की जो एक डिसीजन दिया गया है साथ अपनी बेंच ने, वो जो फैसला है उसके बाद जो यहाँ पे जितने भी सियासी कारकुन हैं और जो पार्टी रहनुमा है वो इससे बड़े खुश हैं। वो कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने जो ये फैसला दिया है वो उससे खुश हैं, और ये अदलिया की आज़ादी के हवाले से वो मुख्तलिफ चैनल्स पर मुख्तलिफ लोगों से वो गुफ्तगू कर रहे हैं। जी सर। नमूद, थैंक यू वेरी मच जी, थैंक यू फॉर योर अपडेट्स, बहुत शुक्रिया जी। कसूरी साहब, बात हो रही थी कि वाज इट अ वीक केस? एक तो मैं यहाँ थोड़ा सा यर्स करना चाहूँगा कि देखें ये तमाम फैसले जिनको कहा जा रहा है कि
सुनहरी हरफों में लिखे जाएंगे, 16 करोड़ आवाम ने उसकी तायीद की है। सवाल ये उभरता है कि ये फैसले किसके रजीम में हुए? वो शख्स जिसको उसके नकाद वर्दी में एक डिक्टेटर कहते हैं। क्या इस किस्म के फैसले डेमोक्रेट नवाज शरीफ या डेमोक्रेट बेनज़ीर के ज़माने में हो सकते थे या हुए? आपके सामने मिसाल है कि इसी सुप्रीम कोर्ट को डेमोक्रेट नवाज शरीफ के ज़माने में उसी गुंडों और बदमाशों ने आके पार्टी के उन्होंने उसको पथराव किया दी। तो चीज़ ये है, लेकिन आज वही सुप्रीम कोर्ट उन्हें रिलीफ दे रहा है। तो चीज़ ये है कि ये पाकिस्तान के क्रेडेंशियल्स बिल्ट अप हो रहे हैं, क्योंकि इससे पहले जब पाकिस्तान के डिप्लोमेट फॉरेन कैपिटल में बैठकर ये कहते थे कि हमारे मुल्क में डेमोक्रेसी और रूल ऑफ लॉ है, तो उनके काउंटर पार्ट्स उनको शक की निगाह से देखते थे और बड़े मज़ाही अंदाज में देखते थे। और उनका जो इंडियन काउंटर पार्ट होता था वो क्या सेल करता था? द लार्जेस्ट डेमोक्रेसी ऑफ द वर्ल्ड। उसके बारे में उसके मुकाबले में पाकिस्तान का डिप्लोमेट बेचारा बड़ा सहमा कहता था कि हमारे यहाँ जमहूरियत है। लेकिन अब वही डिप्लोमेट एतमाद से कहेगा कि यहाँ हमारे यहाँ जमहूरियत भी है और रूल ऑफ लॉ भी है, कि हमारे यहाँ जो लोग जिनके पास फुल पावर है, जिनके पास ऑल काइंड ऑफ पावर, जिनके मुखालिफ कहते हैं इनके पास अनलिमिटेड पावर है, वो जिस अपना अंदाज से इन फैसलों को कबूल कर रहे हैं और जिस अंदाज से उसी हुकूमत के टॉप से लेके हुकूमत के नीचे तरीन जो मीनियल्स हैं वहाँ तक जिस अंदाज में इन फैसलों को शर्फ कबूलियत बख्शा जा रहा है, वो एक बड़े दरख्शंदा पाकिस्तान की जो है नमूद है कि पाकिस्तान जो है मैच्योर हो रहा है। जब कौमों की मैच्योरिटी का जो यार्ड स्टिक होती है वो कौमें फैसले किस तरह किस अंदाज में, ये जो फैसला है इसको फिर आप कह रहे थे कि कुछ लोग ये कहते हैं कि सुनहरे हरूफ में लिखा जाएगा, तो आप उससे शायद एग्री नहीं कर रहे थे, लेकिन अब आप खुद कह रहे हैं कि ये जो फैसले हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट फैसले हैं। ये इंपॉर्टेंट फैसले हैं, ये इंपॉर्टेंट फैसले। मैं क्रेडिट देना चाहता हूं कि ये जनरल मुशर्रफ आप उन्हें एक्सेप्ट कर रहे हैं, जो जनरल मुशर्रफ की जीत है। मैं तो आई एम प्रोफेशनल लॉयर, मैं तो नाउ एक और बात कर रहा हूँ, पॉलिटिकली बात कर रहा हूँ, जो कि मेरा डोमेन नहीं है, कि जनरल मुशर्रफ की ये एक बड़ी एक सियासी जीत है कि वो जो सिग्नल बार की दुनिया को दे रहा है वो ट्रमेंडस मैच्योरिटी के दे रहा है। और ये दे रहा है कि हमारे मुल्क में जो हमारे नक्काद ये कहते हैं कि हमारे मुल्क में जमहूरियत नहीं है, हमारे मुल्क में रूल ऑफ लॉ नहीं है, भाई और जमहूरियत क्या होनी है कि 20 प्राइवेट चैनल्स हैं और वो हुकूमत की किट लगाए रखते हैं, रोज तनकीद कर रहे होते हैं, एंड गवर्नमेंट जो है विद अ ब्रॉड स्माइल एक्सेप्ट दैट क्रिटिसिज्म। व्हाट more can be, you see, the freedom of movement के the Chief Justice of Pakistan 26 घंटे इस्लामाबाद से लाहौर सड़कों पर जा रहा और पूरी दुनिया से उसका भी क्रेडिट खैर आपको ही जाता है। लेकिन मुझे तो एक चीज बताइएगा, चीज ये है कि ये हमारी मुल्क की जो कौमी सतह पर मैच्योरिटी है, और मैच्योरिटी का जो डिस्ट्रिक्ट होता है वो उस कौम के लीडर होते हैं कि उनका कंडक्ट और उनकी अटेंसेस जो हैं वो कौम की मैच्योरिटी की आईनादार होती हैं। अच्छा, ये जो आईनादार होती हैं, इसका मुझे जरा बताइएगा कि अब इसमें ये जो मूड लग रहा है सुप्रीम कोर्ट का हम देख रहे हैं, उससे डू यू हैव एनी कंसर्न? जी, बात यह है कि रियासत के पास तो बहुत उनके तो बड़े उनके तीर होते हैं उनके पास। रियासत के पास एक तो कोई चीज़ें नहीं होती हैं, रियासत के पास तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं। ये आप किसकी तरफ इशारा कर रहे हैं कि इसके बाद मजीद कुछ मामला भी एग्जीक्यूटिव लेवल पे भी कुछ? मैं कुछ भी नहीं इशारा कर रहा, मैं कह रहा हूँ रियासत के पास। मैं तो इसी बिकॉज आई एम स्टूडेंट ऑफ पॉलिटिक्स, आई हैव बीन अ मेंबर ऑफ द पार्लियामेंट, आई नो सी हाउ दिस स्टेट वर्क। स्टेट के पास तो बहुत सारे रास्ते होते हैं और एक रास्ता नहीं होता, एक रास्ता रुक गया तो दूसरा रास्ता अडॉप्ट कर लेते हैं, उनके पास बड़े रास्ते होते हैं। तो अब क्या होगा? अब इस फैसले के बाद शरीफ बरादरान आराम से वापस आ जाएंगे, कोई मसला नहीं होगा? फैसला तो ये उनके हक में यही फैसला जो है जो का है, कोई नई बात नहीं की है सुप्रीम कोर्ट ने, कोई नई बात नहीं कही। 2004 में यही कुछ कहा था कि आ सकते हैं, लेकिन वो नहीं आए। शहबाज शरीफ आने की कोशिश की थी। बात यह है कि आने का फैसला तो उन्होंने करना है ना जी,
آنے کا فیصلہ تو انہوں نے کرنا ہے. عدالت نے تو ان کو نہیں لے کے آنا, سیرے باندھ کے لے کے آنا, وہ تو انہوں نے خود فیصلہ کرنا ہے, ان کی پارٹی نے کرنا ہے. فیصلے جو ہیں سیاسی فیصلے وہ عدالتوں میں نہیں ہوتے. ہمارے زمانے میں جب when I was in public life, ہمارے زمانے میں تو بیل بفور ریسٹ کرانا بھی ایک بڑا شرمناک چیز تھا. کوئی پالیٹیشین بیل بفور ریسٹ نہیں کرتا. I went to many time a jail as a young politician. ہم نے کبھی بیل بفور ریسٹ کرائی نہیں. بھائی جتنے آنا پکڑ لو آ کے. یہ جو مسائل ہیں جو سیاسی, جو کہ پارلیمنٹ میں حل ہونے چاہیے, جو کہ سیاسی میدان میں, موچی گیٹ میں, دھوبی گھاٹ لال پور میں, اسی نشتر پارک کراچی میں حل ہونے چاہیے, ایک ڈائلاگ عوامی, وہ جب معاملات کو آپ لے کے آ جائیں گے کورٹس کے اندر, تو کورٹس ایک حد تک تو فیصلے کرتی جائے گی, لیکن ڈونٹ واش یور ڈرٹی پولیٹیکل لینن ایوری تھنگ ان دی کورٹ. کیونکہ کسی وقت کورٹ کو فیصلہ ہو تو پھر یہ آپ کہیں گے کہ یہ چمک کا فیصلہ ہو گیا, یہ فلاں کا فیصلہ ہو گیا. تو ایک ان کی عزت اور آبرو بنی, ان کو رہنے دیجیے. ڈونٹ واش یور ڈونٹ ٹیک ایوری کاز پولیٹیکل کاز ٹو دی کورٹ. اس کا یہ جو فیصلہ ہے اس کو پبلک لیول پہ آپ کیسا پاتے ہیں؟ پبلک اس کو جو رسپونڈ کر رہی ہے کیسا کرے گی؟ دیکھیں جی, بات یہ کہ اٹ آل ڈپینڈز آن دی شریف بردرز کہ ہاؤ دے رسپونڈ. اف دے کم, پھر دیکھنا ہے کہ کیا رسپانس ہوتا ہے, کیا چیزیں ہوتی ہیں, وہ سامنے چیزیں آئیں گی. اس میں تھوڑا سا میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ہمیں جو ابھی ان پٹ ملی ہے اس کے مطابق چیف جسٹس افتخار محمد چودھری صاحب کی سربراہی میں ناظرین عدالت عظمیٰ کے 7 رکنی بینچ نے سابق وزیر اعظم میاں نواز شریف اور ان کے بھائی پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر میاں شہباز شریف اور ان کے اہل خانہ کی آئینی درخواستوں پر فیصلہ سناتے ہوئے انہیں وطن واپس آنے کی اجازت دے دی ہے. میں ریپیٹ کر رہا ہوں, اور کہا ہے کہ آئین کے آرٹیکل 3 کے تحت کسی پاکستانی شہری کو وطن واپس آنے سے روکا نہیں جا سکتا. جمعرات کو سپریم کورٹ کے 7 رکنی بینچ نے شریف برادران کی وطن واپسی کے لیے دائر 2 آئینی درخواستوں کی سماعت مکمل کرنے کے بعد اپنا مختصر فیصلہ سنایا ہے. چیف جسٹس کی سربراہی میں 7 رکنی بینچ جسٹس جاوید اقبال, جسٹس سردار محمد رضا خان, جسٹس فقیر محمد کھوکھر, جسٹس ایم جاوید بوٹا صاحب, جسٹس ناصر الملک صاحب اور جسٹس راجہ فیاض احمد صاحب پر مشتمل تھا. حکومت کی طرف سے احمد رضا قصوری صاحب جو ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور ابراہیم ستی صاحب ایڈوکیٹ جو ہیں انہوں نے, اور جبکہ شریف برادران کی طرف سے جسٹس فخر الدین جی ابراہیم صاحب نے ریپرزنٹیشن دی ہے. اور یہ تفصیلات آپ کو ہم پہلے بھی بتا چکے ہیں, لیکن پھر بھی میں نے ریپیٹ کر کے آپ کو بتایا کہ یہ جو 7 رکنی بینچ تھا اس نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ دونوں شریف برادران جو ہیں وہ ملک میں واپس آ سکتے ہیں جب بھی چاہیں, ان کے لیے کوئی رکاوٹ یہاں پہ نہیں ہوگی. جی میں یہ کہہ رہا تھا کہ یہی جو لینگویج ہے, یہی لینگویج 2004 کے کیس میں, یہی لینگویج بالکل آئیڈینٹیکل لینگویج یہی استعمال کی گئی کہ وہ آ سکتے ہیں. لیکن اب آنا یا نہ آنا تو ایک وہ عدالتی عمل نہیں ہے. عدالت کے فیصلے سے آپ کو کوئی ٹیکا نہیں لگ جاتا. یہ فیصلہ تو آپ نے اپنے ہی زور پر, سیاسی زور پر کرنا ہے کہ آپ نے آنا ہے یا نہیں آنا. تو میں سمجھتا ہوں کہ ابھی it's too early to predict آئندہ چند دنوں میں یا چند ہفتوں میں کیا لاہے عمل آتا ہے. اس فیصلے کے بعد اب ان کے آنے میں لیگل کوئی ہنڈرنس نہیں ہے. اب ان کو یہ نہیں ہے کہ ان کو ڈپورٹ نہیں کرے گا, وہ آئیں گے اور انہیں کوئی روکے گا نہیں. جس طرح شہباز شریف صاحب کے کیس میں ہوا تھا کہ وہ آئے اور انہیں دوسری فلائٹ سے واپس بھیجے گا, اب اس طرح نہیں ہوگا. اب یہ نہیں ہوگا کہ انہوں نے انسٹرکشن دے دی کہ ان کے رکاوٹ نہ کھڑی کی جائے چاروں صوبوں کو, کیونکہ ان کے بھی ایڈوکیٹ جنرل ان کو بھی انسٹرکشن دے دی ہیں کہ ان کا اگر وہ پنجاب میں لینڈ کرتے ہیں تو ایڈوکیٹ جنرل پنجاب وہاں تھا, اگر وہ سندھ میں لینڈ کرتے ہیں تو ایڈوکیٹ جنرل سندھ تھا. تو تمام ایڈوکیٹ جنرلز کے ذریعے ان کی رسپیکٹیو گورنمنٹ کو ایک سپریم کورٹ نے ایک انسٹرکشن دے دی کہ ان کو روکا نہ جائے. تو چیز یہ ہے, تو یہ تو ہمارا موقف, یہ تو ہمارا اپنا موقف تھا. اٹارنی جنرل نے بھی یہی موقف اختیار کیا, ہم نے بھی یہ کیا کہ بھائی ان کو آنے میں کوئی نہیں روک سکتا, دے ڈونٹ نیڈ این انویٹیشن. لیکن جب وہ آئیں گے تو قانون اپنا راستہ خود بنائے گا. تو آپ کا پھر مجھے ابھی تک یہ نہیں سمجھ آ رہی کہ جب آپ بھی ان سے ایگری کر رہے تھے واٹ واز دی بون آف کنٹینشن دین؟ دیکھیں جی بات یہ ہے, آپ بھی کہہ رہے تھے کہ جی فیصلے کے مطابق آنے دیں, آپ 2004 کا فیصلہ ہے وہ بھی کہہ رہے تھے کہ بات یہ ہے کہ بون آف دی کنٹینشن واز دی مینٹینیبلٹی. کیونکہ ارلیئر جو تھا فیصلہ وہ بھی ڈسمسڈ ہوا تھا آن دی کوشچن آف مینٹینیبلٹی, کہ انہوں نے کہا کہ یہ ایک انڈیویجول ہے اور انڈیویجول چاہے کتنا ہی بڑا ہو وہ تو انڈیویجول ہی رہتا ہے. اس کا اطلاق جو ہے وہ ایک جنرل پبلک پر نہیں ہوتا. اٹس ناٹ اے میٹر آف جنرل پبلک امپورٹنس. ہینس
یہ آرٹیکل 184 کے تحت یہاں نہیں آ سکتے. 199 کے تحت اگر چاہتے ہیں تو ہائی کورٹ چلے جائیں, کیونکہ یہ ایک جو ہیں پیرل پاورز ہیں, ایک کو ایکسٹینسو پاور ہیں بٹوین دی ہائی کورٹ اینڈ سپریم کورٹ. اور اس آرگومنٹ کو سپریم کورٹ نے بائی نہیں کیا. ہائی کورٹ کے پاس پاور ہے انڈر آرٹیکل 199, اس سے دیٹس اے وائڈر پاور. یہ جو پاور ہیں یہ تھوڑی سی اسٹرکچرائز ہے. یہاں جب تک یہ دو چیزیں آپ ثابت نہ کریں یو کانٹ انٹر انٹو دی کورٹ. سو انہوں نے اس پوائنٹ پر ان کو ڈسمس کر دیا اور صرف ایک ڈیکلریشن دیا کہ یہ آ سکتے ہیں. یہ بالکل ایگزیکٹلی یہ ڈیکلریشن میں. لیکن کل آپ نے 3 ہفتے کی مہلت مانگی کہ جی ہم اوریجنل ڈاکومنٹ جو ہے وہ پیش کر دیتے ہیں. وہ کس لیے آپ نے کیا پھر؟ دیکھیں جی وہ بات یہ ہے کہ یہ جو ہم نے اپنے جو ڈاکومنٹس جو دیے, کچھ اور ہمارے ڈاکومنٹ لیں, یہ جو ڈاکومنٹس ہم نے دیے یہ تھے فوٹو اسٹیٹ کاپیز. ٹھیک. اب فوٹو اسٹیٹ کاپی کی آر ناٹ ایڈمیسیبل. ٹھیک. ان کی ایویڈینشری ویلیو کوئی نہیں ہے. تو ہم نے کہا کہ اگر وہ دوسری پارٹی یہ آبجیکشن لیتی ہے کہ بھائی یہ تو ایڈمیسیبل ہی نہیں ہے, تو پھر ہمیں مہلت دی جائے کہ ہم اس فرینڈلی اور برادرلی کنٹری کے ساتھ اس کے ساتھ بات کر کے ایٹ اے ڈپلومیٹک لیول اس کا ڈپلومیٹک ریٹریو کریں ڈاکومنٹ کو. ڈپلومیٹک ریٹریو ہوتی تھی. اینڈ دیٹ از اونلی پاسبل وین 2 states ریپرزینٹیٹیو میٹ. اس کے لیے ہمیں ٹائم لگے گا, کیونکہ یہ ڈاکومنٹ جو ہے یہ ہمارے پاس کوئی منسٹری آف لا یا کیبنٹ ڈویژن یا منسٹری آف فارن افیئرز میں نہیں پڑا ہوا جس کو آپ کہیں جی کہ 2 گھنٹے کے بعد لے کے آؤ, تو میں کہتا ہوں اچھا جی میں 2 گھنٹے کے بعد. ویسے اس سلسلے میں تھوڑی سی بات ہوئی تھی, میں نے بات کی تھی, تو ہم نہیں لا سکتے. یہ ڈاکومنٹ ایک ساورن کنٹری کے پاس پڑا ہوا ہے, وہ کوئی ہماری سبارڈینیٹ نہیں ہے, ان سے ہم نے نیگوشیٹ کر کے ان کو کرنا ہے. تو ہمیں ٹھیک ہے, اس کو مزید کرتے ہیں. لیکن اب دوبارہ چلتے ہیں ہم سپریم کورٹ میں, اور ہمارے نمائندے عصمت اللہ نیازی وہاں پہ موجود ہیں اور ان سے بات کرتے ہیں کہ وہاں پہ کیا صورتحال ہے. عصمت اللہ نیازی صاحب السلام علیکم. جی نیازی صاحب السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. ہمیں بتائیے گا کہ کیا اپڈیٹس ہیں اس وقت. آپ کے پاس فیصلے کی کاپی آ چکی ہوگی, آپ نے کیا پڑھا, کیا صورتحال ہے؟ صورتحال یہ ہے کہ کاپی آ چکی ہے. یہ بہت ہی شارٹ آرڈر ہے. اس میں کہا گیا کہ اٹ از ڈکلیئر دیٹ میاں محمد نواز شریف and Mia Mohammad Shehbaz Sharif under Article 15 of the Constitution of Islamic Republic of Pakistan 1973 have an inalienable right to enter and remain in country as citizen of Pakistan. Their such return entry into the country shall not be restrained, hampered as obstructed by federal provincial governments. تو یہ ایک مختصر سا آرڈر ہے جو پاس کیا گیا ہے 7 اپنی بینچ نے, اور اس کے بعد یہ برخواست ہو گئی تھی. اچھا نیازی صاحب, اس وقت وہاں پہ کیا لوگ وہاں پہ کھڑے ہوئے ہیں, کیا دیکھ رہے ہیں آپ ارد گرد جو پاکستان مسلم لیگ؟ ابھی لیڈرز یہاں موجود تھے, PMLN کے, پاکستان مسلم لیگ نون کے, اور MMA کے, اور پاکستان پیپلز پارٹی کے, لیکن موسٹلی اب جانا شروع ہو گئے ہیں. اچھا, اور اس وقت آپ وہاں پہ دیکھ رہے ہیں کہ جو موڈ تھا